लोह भी तू, कलम भी तू, लोह भी तू, कलम भी तू, तेरा वजूद अल किताब। लोह भी तू, कलम भी तू, लोह भी तू, कलम भी तू, तेरा वजूद अल किताब। गुंबदे आबगीन, गुंबदे आबगीन, तेरे मुहीत में हिजाब। लोह भी तू, कलम भी तू, लोह भी तू, कलम भी तू, तेरा वजूद अल किताब। आलमे आब खाक में, आलमे आब खाक में, तेरे ज़हूर का फरोग ज़र्राए रेग को दिया, ज़र्राए रेग। हमें शायद जागने की ज़रूरत है। इलामा इकबाल साहब ने भी बात हो रही थी, ख्वाब तो देखा, लेकिन वो ख्वाब उन्होंने देखा या नहीं देखा, पर हम इस वक्त ज़रूर सो रहे हैं सारे, और हम सब के जागने की ज़रूरत है। और सिर्फ हमारे ये बहुत ज़रूरी है कि 22 करोड़ अवाम शायद ना जागे, जो 2200 लोग हैं वो ज़रूर जाग जाए, क्योंकि हमारी जो मुस्तकबिल है पाकिस्तान का और पाकिस्तानियों का, वो हमारे हाथ में नहीं है, तो शायद 220 लोगों के हाथ में। और तब तक हमारी मईशत कंट्रोल में नहीं आएगी जब तक अपोजिशन और जब तक जितनी भी रूलिंग पार्टीज हैं वो एक पेज के ऊपर नहीं बैठेंगी। में जो दौलत है वो ज्यादा अगर पैदा करनी है तो उसके लिए कौमी बचत जरूरी है। हाज़रीन गिरामी देखें, आज हमने अगर कौमी बचत को नाम दिया है तो शायद हमने एक वो इदारे को कौमी बचत का नाम दे दिया है, हालांकि कौमी बचत का ताल्लुक जिन चीज़ों से था उनसे हमने बिल्कुल भी उसको नहीं जोड़ा। और आज ऐसे लगता है कि हमारी कौमी बचत का जो सारा उसके खर्च होने का मरकज़ है वो बड़ा घर है, बड़ी गाड़ी और बड़ी शादी है। इन तीन चीज़ों के अलावा मैं बड़ी कोशिश के बावजूद भी तलाश कर सका कि हमारी जो बचत हो रही है, जो कमाई हो रही है, वो जा किधर रही है। उसके अलावा मैं मुख्तसरन तीन चीज़ें बताता हूँ कि जो माजी की थी, जिसकी वजह से आज हम इस हाल में पहुँचे हैं। बहुत सारे अमल, लेकिन ये तीन बहुत बड़े, तीन मोटे हैं बड़े, जो लोग इकोनॉमी को जानते हैं उसको ज़रूर समझते होंगे। नंबर एक है नेशनलाइजेशन। ये किसी मुल्क में, पाकिस्तान क्या दुनिया के किसी मुल्क में आप देख लें, कभी भी ऐसा कोई इकदाम नहीं हुआ जो नेशनलाइजेशन का ही हुआ कि आज आप एक इदारे, फैक्ट्री, स्कूल या कॉलेज या किसी कारखाने के या किसी दफ्तर के मालिक हैं, तो अगले रोज आप जो है ना, आपको सुबह उठते तो पता चलता है कि यहाँ का मैं मालिक नहीं हूँ, मैं आप इसका कुछ भी नहीं रहा। कुव्वत अफराद अज इल्म फन हस, आज ज़मीन आतिश चिरानिश रोशन हस, कि अफरादी कुव्वत जो है वो या इल्म पे डिपेंड करती है या फिर फन के ऊपर करके, टेक्नोलॉजी के ऊपर। अप्लाइड नॉलेज, साइंसेस और हुनर की उन्होंने बात की। उन्होंने कहा कि आप हुनर को अपनाएं। क्या हमने टेक्नोलॉजी को अपनाया? इकबाल ने आबिद की बात की है और कहा कि सूरत शमशीर है दस्ते क़ज़ा में रुकाओ, करती है जो हर ज़मां अपने अमल का हिसाब। क्या हम अपने अमल का हिसाब करते हैं? अल्लामा इकबाल के बारे में ये बात हम सब जानते हैं कि वो गुलो बुलबुल के शायर भी नहीं थे और काकल और रुख के शायर भी नहीं थे, बल्कि वो शायर होने का भी इनकार करते हैं कि मेरी नवाए परीशा को शायरी न समझ। वो शायर मशरक भी नहीं है, अगरचे हम उन्हें कहते हैं। वो तो कहते हैं कि दरवेश खुदा मस्त न शर्की है न गरबी, घर मेरा न दिल्ली न सफाहा न समरकंद। वो क्या है? वो हकीमुल उम्मत हैं। आज जिस मकसद के लिए हम जमा हुए हैं, यही
علامہ کا کلام ہے اور علامہ نے ایک امید کی روشنی دی ہے کہ میں ظلمت شب میں لے کے نکلوں گا اپنے درماندہ کارواں کو، شرر فشاں ہوگی آہ میری، نفس میرا شعلہ بار ہوگا۔ ایک کامن خیال پیدا ہو رہا ہو اور اس کے بعد ایک لاہ عمل ہم تیار کر سکیں کہ ہم نے آئندہ کیا کرنا ہے، تو میرا خیال اس سے بڑی اور کوئی بات نہیں ہو سکتی کہ لاہ عمل ہم نے کیا کرنا ہے، تیار کرنا آنے والے دنوں میں ہمیں ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ جیسے ہمیں لاورس کر دیا گیا، بھول گئے ہمیں، وہ صاحب اقتدار جو ہے وہ اپنے باتوں میں مصروف ہے اور ہمیں بھول گئے۔ اور یہ میں جو آگے والے وقت کو دیکھ رہا ہوں، یہ اتنی جلدی معاملہ سیٹل ہونے والا نہیں ہے۔ ادارے اتنے ڈیمیج کر دیے گئے ہیں کہ اس کو سنبھلتے اس کو ٹائم لگے گا، بہت ٹائم لگے گا اس کو۔ اور اسلامک معاشرے کا، اسلامک سوسائٹی کا تصدیہ، اس میں جو بیسک چیزیں آتی ہیں ہمارے سامنے، آج جو ہمارے مسائل ہیں، جیسے بات ہوئی یہاں پہ آئی ایم ایف کی، تو آئی ایم ایف ہمیں کیا کہہ رہا ہے، میرا طریق، اور اقبال کیا کہہ رہے ہیں، میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے، خود ہی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر۔ کیا ایسا یہاں پہ ہو رہا ہے؟ اگر نہیں ہو رہا تو آپ ذرا سوچیں کہ ہم اپنی تقریروں میں سائیکل کے وزیر اعظم کی باتیں کرتے ہیں اور ہمارا پرائم منسٹر یا گورنر جو ہے وہ 32 34 گاڑیوں سے P1 پروٹوکول کے ساتھ باہر نکلتا ہے اور ہم اکنامک کی باتیں کر رہے ہیں۔ اگر میں اس ٹاپک کو، اگر ڈاکٹر صاحب نے ایک بات کی تھی کہ ہمیں اپنے موضوع سے لوائل رہنا چاہیے، آج کا ٹاپک کیا تھا؟ اقبال، اکنامکس اور پاکستان۔ تو میں ایک پروگرام لے کر آیا تھا، میری خواہش تھی کہ صدر صاحب بھی یہاں بیٹھے ہوں گے اور چیمبر کے لوگ اور بھی بیٹھے ہیں یہاں پر، پھر بھی میں وہ پروگرام دے رہا ہوں۔ علامہ اقبال کا ایک شعر ہے، جو حرف کول الف پہ پوشیدہ ہے اب تک، شاید کہ اس دور میں وہ حقیقت کو نمودار یاد آ رہے ہیں۔ جو ان تینوں جو الفاظ استعمال کیے گئے ان کا احاطہ کرتے ہیں۔ یہ مجھے پہلی کتاب میں یہ شامل ہیں کہ انتہا اس کی بھی ہے، آخر خریدے کب تلک، چھتریاں، رومال، مفلر، پیرہن جاپان سے، اپنی غفلت کی اگر حالت یہی قائم رہی، آئیں گے وصال کابل سے، کفن جاپان سے۔ تو یہ وقت کی تنگ دامانی جو ہے مجھے مزید لفظ کی اب اجازت نہیں دیتی۔ بات ساری یہ ہے کہ یہ محققین لوگ ہیں، یہ ریسرچر ہیں اور ہم لوگ بینیفیشری ہیں، تنگ آسان لوگ ہیں، ان کا کیا ہوا جو ہے وہ کھا رہے ہیں۔ اور حقیقت یہ ہے ہم سب کو جو ہے ان جگہ پر سوچنا ہوگا، اور حقیقت یہ ہے کہ علامہ اقبال کی فکر جو ہے وہ اس کے بغیر یہ پاکستان دور دور تک صحرا ہی صحرا ہے، ان کی فکر کے بغیر جو ہے ہم لوگ جو ہے صحرا میں ہیں۔ تو یہ ہم تو ہمارے درمیان برگیڈیئر صاحب موجود ہیں، اقبال یاد پر انہیں پوری دسترس حاصل ہے، بہرحال میں بے پناہ شکر گزار ہوں۔ تو اس لیے دعا بھی کرا دیں، افطاری کا وقت ہو گیا ہے، دعا کا وقت ہو گیا ہے۔ بالکل اللہ تعالیٰ اس قافلہ نوبہار کو جو ہے اپنی منزل مراد پر خیر و عافیت سے پہنچائے، اور حقیقت یہ ہے کہ معیشت جو ہے، جی اعلان ہو گیا جی، تو بسم اللہ کیجیے، دست خود دہانے خود اچھا تصویر ایک گروپ لے لیں۔
میری آگے میں ہمیشہ نا پیچھے رہتا ہوں. یس یس یس